नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मेरे भाइयों बहनों और मुसलमानों, ईमान क्या है, हदायत क्या चीज़ है और इसकी अहमियत क्या है। आप इस चीज़ का अंदाज़ा इस बात से लगाएं कि हदायत और ईमान अल्लाह ताला की तरफ से वो टिकट है, वो डिप्लोमा और वो डिग्री है जिसके बगैर आप अल्लाह के अज़ाबों से नहीं बच सकते। ये बात सीधी है कि जब तक ईमान और हदायत सिरात मुस्तकीम जो अल्लाह ताला ने अपने नबी पर कुरान मजीद के अंदर नाज़िल फरमाई, उसके मुताबिक हमारा अकीदा व अमल, दुनिया का हर काम उसके मुताबिक नहीं होगा, हमारे पास ईमान और हदायत नहीं आ सकती। और जब तक हमारे पास ये चीज़ नहीं होगी और तो इसके बगैर हमारी किसी किस्म की कोई निजात नहीं है। वो कब्र का मामला हो, वो मौत का मामला हो, वो क़यामत का मामला हो, जहन्नम का मामला हो, इन चारों चीज़ों से हम अल्लाह की रहमत, फजल, उसकी हदायत और ईमान के बगैर नहीं बच सकते। तो इसलिए हमें इसको ज़रूर दुनिया के अंदर तलाश करना चाहिए। आखिरत में तो सारे मान जाएंगे कि या अल्लाह हमें दुनिया में फिर भेज दे, हम बड़े नेक बन जाएंगे, बड़े ईमान वाले बन जाएंगे, बड़े हदायत याफ्ता हो जाएंगे, लेकिन नहीं, वो वक्त गुजर चुका होगा। और उसके बाद दूसरी चीज़ है कि हदायत और ईमान, इसके मतलब हमें किस लेवल का परेशान होना चाहिए। जिस बंदे के पास ये चीज़ नहीं है, इसे हासिल कैसे करना चाहिए। तो मेरे भाइयों, हदायत और ईमान सिरात मुस्तकीम, इसको जिसके पास नहीं है उसको परेशान होना चाहिए। आप देखते नहीं हैं, अगर आपने किसी जगह पर जाना है, हवाई जहाज़ के ऊपर या ट्रेन के ऊपर, तो आपके पास टिकट होगा तो तब आप उस पर सवार होकर अपना सफ़र मुकम्मल करके अपनी मंजिल पर पहुंचेंगे। और अगर आपके पास टिकट है ही नहीं है तो फिर क्या होगा। अगर पैदल जाना पड़े या किसी और वजह से जाना पड़े तो फिर तो इंतहाई मुश्किल है। तो इसलिए मेरे भाइयों, इस चीज़ के लिए हदायत, पहले तो ये चीज़ जानो कि हदायत की हमें क्या ज़रूरत है भी है कि नहीं है। अगर आप महसूस करें तो फिर आपको इस कदर परेशान होना चाहिए कि जिस तरह एक बंदे की मकान की रजिस्ट्री गुम हो जाए तो वो किस कदर परेशान होता है। उसके इंतकाल, उसके ज़मीन के कागजात, उसके प्लाट के कागजात गुम हो जाए तो वो किस कदर परेशान होता है। क्यों? उन कागजात की वजह से वो उस ज़मीन का मालिक है। और इसी तरह अगर किसी बंदे का बेटा गुम हो जाए या कोई और घर का फर्द गुम हो जाए तो उसको ढूंढने के लिए सारा खानदान किस तरह तगो-दो करता है। सारे ही परेशान हो गया, पता नहीं यार 10 दिन हो गए बेटा नहीं मिला, पता नहीं यार, पता नहीं किधर गया। वो ढूंढ ढूंढ के थक जाते हैं, आखिर वो उनको मिल ही जाता है। तो मेरे भाइयों, या एक तालिब इल्म है, उसके पास डिग्री है, उसका डिप्लोमा सर्टिफिकेट है उसके कोर्सेज का, और वो गुम हो जाए, उसके बगैर उसको मुलाजमत नहीं मिल सकती। जिस कदर वो परेशान होता है अपनी उस डिग्रियों के मतलब, अपनी रजिस्ट्री मतलब, अपने बेटे के मतलब, इसी कदर हमें हदायत के मतलब परेशान होना चाहिए। क्योंकि हम इसके बगैर अल्लाह के अज़ाबों से, अल्लाह की नाराज़गी से नहीं बच सकते। और जब तक हमारे पास ये चीज़ नहीं होगी, उस वक्त तक हमें अल्लाह की रहमत और फजल हासिल नहीं हो सकती। और हम ना दुनिया की तकलीफ़ों से बच सकते हैं, ना आखिरत के अज़ाबों से बच सकते हैं। तो इसलिए हमारे पास हदायत होना लाजमी है। और इसके अलावा ये जिस तरह दुनिया के अंदर इंसान के स्टेटस हैं या सरकारी मुलाजमन उनके स्केल हैं, या सफ़र करने की क्लासेज हैं, ये अपर क्लास है, ये इकानमी क्लास है, ये पैसेंजर क्लास है, ये फलानी क्लास है, इसी तरह ईमान के भी क्लासें हैं। और जिस कदर इंसान के ईमान और हदायत की यानी ज़्यादा होगा, उसी कदर उसका जन्नत में मकाम आला होगा। आखिर की परेशानी से उसी कदर बच जाएगा। और मेरे भाइयों, और जो आखिर की परेशानी से बच गया वो। और दूसरी बात ये है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि सबसे ज़्यादा सख्त आजमाइश अम्बिया की होती है, और फिर जो उसके करीब होते हैं, जो उसके करीब होते हैं। आप देखते नहीं कि दुनिया के अंदर आदमी ने जिस कदर ज़्यादा कोई बड़ी डिग्री लेना हो या बड़ी हाई क्लास कोई काम करना हो, तो उसके लिए उतना ही ज़्यादा सरमाया और उतनी ही ज़्यादा मेहनत दरकार होती है। और जितनी वो ज़्यादा मेहनत करता है, जिस कदर वो पैसा सरमाया खर्च करता है,
تو اسی قدر اسے دنیا میں اعلیٰ سٹیٹس ملتا ہے، اعلیٰ ملازمت ملتی ہے، اعلیٰ عہدہ ملتا ہے۔ آپ دیکھتے نہیں ہیں ایک ایم پی ایم این اے بننے کے لیے یا وزیر اعظم بننے کے لیے کتنے پاپڑ بیلتے ہیں، کتنی محنت کرنی پڑتی ہے، کتنی مشقت اٹھانی پڑتی ہے، کتنا وقت گزارنا پڑتا ہے۔ تو اسی طرح جب انسان کو آخرت کے اندر درجات دیے جائیں گے، جنت کی نعمتیں دیے جائیں گے اور جنت کے اسکیل دیے جائیں گے، تو دنیا کے اندر اسی لیول کا اس کا ایمان ہونا چاہیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کسی بندے کے لیے جنت میں اعلیٰ مقام لکھتا ہے تو پھر وہ اپنی عبادت اور ذکر و اذکار کے ساتھ وہاں نہیں پہنچتا تو اللہ تعالیٰ پر آزمائشیں ڈال دیتا ہے، مصیبتیں ڈال دیتا ہے، اور پھر ان پر صبر کرنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اسے جنت میں وہ اس مقام تک پہنچا دیتا ہے۔ تو اس لیے دنیا کے اندر رہتے ہوئے ہمیں اپنے ایمان کی فکر کرنی چاہیے، جس کے پاس یہ چیز ہوگی اسی کی نجات ہے، اور اس کے علاوہ ہمیں وہ تمام چیزیں جو ہمارے ایمان کو مضبوط کرتی ہیں، ہمارے جو اللہ پر ہم یقین رکھتے اس کو مضبوط کرنا، ان کو اختیار کرنا چاہیے۔ جب انسان کی موت کا وقت آئے گا تو اس کے ایمان کے سٹیٹس، ایمان کے سکیل کے مطابق اس کے ساتھ سلوک کیا جائے گا۔ اسی طرح قبر کے اندر بھی جو جس لیول کا ایمان ہوگا، جس سٹیٹس اور جس سکیل کا ایمان ہوگا اسی کے مطابق اس کے ساتھ سلوک کیا جائے گا۔ اسی طرح قیامت کا دن ہے، اگر اس کا ایمان مضبوط ہے تو اس کے چہرے روشن، وہ خوش ہوں گے، اور جب وہ پولس راہ سے گزریں گے تو اپنے ایمان کے سکیل کے مطابق گزریں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس آدمی کا ایمان جتنا مضبوط ہوگا تو وہ اسی قدر تیزی کے ساتھ پولس راہ سے گزر جائے گا، اور جس لیول کا اس کا ایمان ہے اسی لیول کی اس کی گزرگاہ ہوگی۔ تو اس لیے دنیا کے اندر رہتے ہوئے ہمیں اپنے ایمان اور ہدایت کی فکر کرنی چاہیے۔ اس چیز کو حاصل کرنے کے لیے جس بندے کو اس بات کی سمجھ آ جاتی ہے نا کہ ایمان اور ہدایت کیا چیز ہے، وہ اس کے لیے بڑی سے بڑی قربانی دینے کے لیے بھی تیار ہو جاتا ہے۔ اس کے لیے ساری زندگی کا سب سے بڑا مطمع نظر اور مطمع نظر یہ ہوتا ہے کہ میں اللہ کی ناراضگی سے بچ کر، اللہ کے عذابوں سے بچ کر اللہ کی جنت میں چلا جاؤں۔ یہ سب سے بڑا اس کا زندگی کا منشا ہوتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، ہمیں دنیا میں رہتے ہوئے جہاں ہم نے ہمیشہ اللہ کے پاس رہنا ہے، اپنی آخرت کی فکر کرنی چاہیے، اور جہاں ہمیشہ رہنا کیا ہے اس کے لیے اتنی محنت کرنی چاہیے۔ دیکھتے نہیں کہ دنیا کے اندر آدمی کتنی دیر رہنا ہے، بوڑھا ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، اور آخرت میں یہ معاملہ نہیں ہے۔ تو دنیا کے اندر ہم رہتے ہوئے کتنے انسان ایسے ہیں جو 18 20 گھنٹے ڈیلی کام کرتے ہیں، اور اخیر کیا ہوتا ہے، ان کو سوائے دنیا کی، ٹھیک ہے جس کے لیے انہوں نے محنت کی ان کو وہ مل جاتا ہے، لیکن جس آخرت کے جہاں ہم نے ہمیشہ کے لیے رہنا ہے اور ہمیشہ کے لیے وہاں جانا ہے، تو میرے بھائیوں اس کے لیے ہمیں زیادہ فکر کرنی چاہیے۔ اور یقیناً جس کا ایمان اور مضبوط ہے، ایمان اور ہدایت زیادہ ہے، اچھے لیول کا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ انہیں مقام بھی اعلیٰ دے گا۔ اور یقیناً سب سے بڑی کامیابی یہی ہے کہ میرے بھائیوں، جب تمہارے بیوی بچے، تمہارے دوست سارے کے سارے اللہ کی رحمت و فضل سے اللہ ان کو جنت میں داخل کر دے، سارے اکٹھے داخل، یہ سب سے بڑی بات ہے۔ من زحزح عن النار وادخل الجنہ فقد فاز، جو جہنم سے بچ گیا اور جنت میں چلے گا، یہ بڑی کامیابی ہے۔ اور دنیا کی عزت شہرت اور دنیا کی دولتیں، دنیا کے پلازے، کاروبار، کارخانے، امپورٹ ایکسپورٹ، یہ تمام کی تمام چیزیں یہی رہنے والی ہیں، اور وہ چیزیں بناؤ جو ہمیشہ تمہارے پاس جنت میں رہیں گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھ اور عمل کی توفیق عطا